फितना गौरशाही का शिकार बाप और बेटे का तजदीद ईमान। मौलाना मुफ्ती सईद अकबर ने कलमा पढ़ाया। ताइब होने वाले बाप बेटों ने कहा कि हम गुमराह हो गए थे, मगर अब सही रास्ता उलमा कराम की रहनुमाई में हमें मिल चुका है। फितना गौरशाही दौर हाजिर का एक बहुत ही बड़ा फितना बना हुआ है। कई लोग बिलखसूस नासमझ नौजवान इस साजिशी फितने का शिकार होकर अपना ईमान गंवा रहे हैं। इन इतलात पर मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के जिम्मेदारान मौलाना मुफ्ती सईद अकबर की हिदायत पर सरगर्म हो गए, जिनमें मौलाना इकरामुद्दीन और मौलाना इमादुद्दीन शामिल थे। इन उलमा ने शहर के सियासी कायदीन, समाजी कारकुनान और सहाफ़ियों से रब्त पैदा करके इस मामले में ताउन की ख्वाहिश की, जिस पर एक तवील मुनज़्ज़म जद्दोजहद शुरू हुई, जिसमें मालापल्ली के नौजवानों ने कलीदी रोल अंजाम दिया। मुसलसिल जहन साजी और उम्मा से मुलाकात और गलतियों के एहसास के बाद बाप और बेटे ने आज मौलाना मुफ्ती सईद अकबर और मौलाना इमादुद्दीन और मौलाना इकरामुद्दीन के हाथों तजदीद ईमान कर लिया और तहरीरी तौर पर अहद किया कि वो दोबारा यूनुस गौहरशाही के कुफरिया मिशन का हिस्सा नहीं बनेंगे और ताहयात इस्लाम पर जिंदगी गुजारेंगे। अगर वो अपने इस तहरीरी माहदे से इनहराफ करते हैं तो मुसलमानों को यह हक हासिल होगा कि वो इनकी नमाज जनाजा नहीं पढ़े और न ही इनको मुस्लिम कब्रिस्तान में तदफीन करने की इजाज़त दें। इस मौके पर शहर के अहम कायदीन, सदर सिटी मजलिस मोहम्मद शकील अहमद, कॉरपोरेटर्स मोहम्मद अब्दुल कुद्दूस, माजिद सिद्दीकी के अलावा अब्दुल हई राहिल, अजवद खान, मोहम्मद उमर, सैयद के अलावा दीगर कई नौजवान शरीक थे। मैं मोहम्मद सिराजुद्दीन वल मोहम्मद अजीमुद्दीन वल मोहम्मद अजीमुद्दीन साकिन निज़ामाबाद इस बात का बखुशी इकरार करता हूँ कि यूनुस अहमद अल गौहरशाही इन पाकिस्तान हाल मुकीम यूके के बयाना सुनकर उनको फेसबुक पर यूट्यूब पर और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर रहा था और उनसे इजाज़त लेकर उनकी ऑनलाइन मजलिसों में शिरकत कर रहा था और रियाज अहमद गौहरशाही को रूहानी मुर्शिद और रियाज अहमद गौहरशाही को मेहदी मानता था। अब बसित दिल हाजिरीन मजलिस के सामने अल्लाह को गवाह बनाकर अपने सच्चे दिल से तौबा करता हूँ और इस बात का इकरार करता हूँ कि रियाज अहमद गौहरशाही यूनुस अहमद गौहरशाही अपने बातिल नजरियात और कुफरिया अकायद की वजह से इस्लाम से खारिज है और मुर्तद है। मैं इनको कभी भी अब से फॉलो नहीं करूँगा और अगर मैं इस तौबा के बाद में दोबारा अगर इनसे राब्ते में आया या इनके अकायद पर अमल करने लगा तो मेरी ये तौबा ख़त्म हो जाएंगी और मेरी तौबा ख़त्म हो जाने की वजह से मज़हब इस्लाम से मेरा कुछ भी ताल्लुक़ नहीं रहेगा। मुझे मुस्लिम कब्रिस्तान में और मसाजिद में न नमाज जनाजा पढ़ाई जाएगी नहीं ना दफन किया जाएगा न कब्रिस्तान में दफन किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद सफीउद्दीन बंधु मोहम्मद सिराजुद्दीन साहब साकिन मालापल्ली निज़ामाबाद, मैं यूनुस अहमद गौहरशाही के वीडियोस देखकर मुतासिर हो गया था और उसको महदी और उसको मुर्शिद का नुमाइंदा मानकर रियाज अहमद गौहरशाही को
مہدی تسلیم کرتے ہوئے یونس احمد گوہر شاہی کے مشن کو میں چلا رہا تھا. میں خود بھی متاثر تھا اور دوسروں کو بھی ترغیب دلا رہا تھا. ترغیب دلا رہا. اب مجھے معلوم ہوا کہ ریاض احمد گوہر شاہی اپنے کفری عقائد کی وجہ سے وہ اسلام سے خارج تھا. اس کا نمائندہ یونس احمد گوہر شاہی بھی اسلام سے خارج ہے. اس لیے میں آج حاضرین مجلس کے سامنے توبہ کرتا ہوں اور یونس احمد گوہر شاہی سے ریاض احمد گوہر شاہی سے اپنی برات کا اعلان کرتا ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. فتنہ گوھر شاہی مسلم علاقوں میں تیزی سے پنپ رہا ہے. والدین چوکن نہ رہے. کم عمر بچے ان کا نشانہ بن رہے ہیں. فتنہ گوھر شاہی کیا ہے اور کس طرح یہ لوگ ایمان پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، ان کا عقیدہ کیا ہے، اس کی تفصیلی رپورٹ جلدی نشر کیے جائیں گے. مختصر رپورٹ فی الحال پیش کی جا رہی ہے تاکہ فتنے کی سنگینی کا احساس ہو سکے. فتنہ گوھر شاہی سے متاثرہ باپ اور بیٹوں نے آج مولانا مفتی سعید اکبر کے ہاتھوں تجدید ایمان کر لیا. ان کو تائب کروانے میں مولانا اکرام الدین، مولانا اماد الدین کے علاوہ عبد الحی راحیل، ماجد صدیقی، اجبت خان اور نوجوانوں نے مالا پلی کی محنتیں شامل تھیں. کامیاب ذہن سازی کے بعد یہ لوگ اپنے گمراہ کن عقیدے سے دستبردار ہو گئے. گوھر شاہی فتنہ کیا ہے اور ان کے عقائد کیا ہے اور ان کی تعلیمات کیا ہے، اس تعلق سے عوام ٹی وی جلد ہی تفصیلی رپورٹس پیش کرے گا. اس موقع پر بھی عوام ٹی وی نے مختصر رپورٹ تیار کی ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. ناظرین السلام علیکم. میں اس وقت منجمر اسلامیہ کو لکھا رہا ہوں اور یہاں پر بھی کچھ دیر پہلے ہمارے سراج صاحب اور جو ہمارے سبھی یہاں پر مفتی سعید اکبر صاحب، مولانا اکرام الدین صاحب، مولانا اماد الدین صاحب کی موجودگی میں ان کے ہاتھوں اور تمام حاضرین مجلس کی موجودگی میں تجدید ایمان کیا اور انہوں نے بڑھ جو راستے کی طرف جو اپنا قدم بڑھایا. اس میں ماں کی جو بہت بڑی محنت رہی. ساتھ ہی ساتھ یہاں پر نوجوان جمع ہے، یہاں پر ان لوگوں کی بہت بڑی محنت رہی. انہوں نے کاوشوں سے ان کو جو راہ راست بنانے کی کوشش کی. ان کا جو فتنہ ہے، جس فتنے کا یہ شکار ہوتے ہیں، اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دینا ضروری سمجھتا ہوں. یہ فتنہ پاکستان کے ایک گوھر شاہی ڈیرے سے اٹھا ہوا فتنہ ہے اور اس فتنے کے جو اہم ذمہ دار ہیں ان کا نام تھا ریاض احمد گوھر شاہی، جو کہ فوت ہو چکے ہیں. اور ان کا ایک شاگرد ہے جو اب اس وقت UK میں ہے اور وہاں سے سوشل میڈیا کے ذریعے جو سے فتنے کو پھیلا رہا ہے، جس سے یہ لوگ متاثر ہوئے تھے. اور یونس احمد گوھر شاہی کا عقیدہ یہ ہے کہ جو سو ریاض احمد گوھر شاہی جو کہ فوت ہو چکا ہے، اس کا معاملہ ایسا ہے کہ جو وہ رب کا بھی رب ہے، یعنی رب الارباب ہے. یہ جو بہت بڑا جو معاملہ ہے، کفریہ معاملہ ہے، اس کفر کا یہ لوگ شکار ہو گئے تھے. یعنی کہ رب کا تو کوئی رب ہو ہی نہیں سکتا، لیکن ان کا یہ عقیدہ تھا کہ جو ریاض احمد گوھر شاہی رب کا بھی رب ہے. اس کا ایک واضح ویڈیو جو سو میرے پاس موجود ہے، جس میں جو یونس احمد گوھر شاہی خود اپنی زبان سے کہہ رہا ہے کہ نوز باللہ میں دہراتے ہوئے مجھے تقریب مسجد کہ سو خدا نے اس کو سجدہ کیا. تو نوز باللہ اتنا کفریہ معاملہ تھا جس سے یہ لوگ بچ گئے ہیں. ان کو تو اللہ کا جتنا ادا کرے کم ہے. ان کو جو سو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جو سو تجدید ایمان کیا. آج جو سو ہمارے علماء کی اور ہمارے سیاسی قائدین کی اور ہمارے نوجوانوں کی محنتیں رنگ لائی اور یہ جو
ये जो लोग हैं आज जो सो हल्का बगोश इस्लाम से हो गए हैं, इनका जो सो तजदीद ईमान हो चुका है और ये लोग पहले की तरह रासिकुल अकीदा अहले सुन्नत व जमात के मुसलमान होंगे। और जो सो मैं इनको इस बात पर मुबारकबाद देता हूँ और आपको भी इस बात से आगाह करना चाहता हूँ कि अलरा चैनल और जो सो गौहर चाहिए चैनल और इसे कुछ ऐसे चैनल्स हैं जिसके ज़रिए तो एक इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, ये यहूदियों का नसारों का जो सो साजिश का मामला है, गुमराह किया जा रहा है मुख्तलिफ जो सो ज़राए से और बेशुमार जो सो ऐसे वीडियो जो सो जारी किए जा रहे हैं जिससे जो सो तालीम याफ्ता या नाख्वानदा दोनों किस्म के लोग जो इस्लामी तालीमात से बेबरा है मुतासिर हो रहे हैं। लिहाजा मैं तमाम वालिदैन से इस बात की ख्वाहिश करूँगा कि अपने बच्चों को उलमा के पास भेजें, दीन की मालूमात सीखने के लिए। ऑनलाइन दीन की तालीम सीखने की कतई ज़रूरत नहीं है, दीन की जो सो हासिल करना है तो उलमा से रुजू कीजिए और जो अगर कुछ आप सोशल मीडिया से हासिल भी करते हैं तो उसकी तस्दीक उलमा कराम से करवा लीजिए, वरना बहकने का खदशा रहेगा। जैसे कि हम लोग बहक चुके थे, अब उन्होंने अपने जो गुनाहों से तौबा कर ली, इस्लाम की तरफ आ गए हैं। मैं उनको मुबारकबाद देते हुए अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। तमाम लोग जिन्होंने इस सिलसिले में मेहनत की उनको जो सो मुबारकबाद देते हुए जो सो आपको यकीन दिलाता हूँ कि अल्लाह ताला इसका बजट कर देगा।